अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं समर अब्बास तारड़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही है जो साकिब चद्दड़ और मोमिना जो है एक्टर हैं पाकिस्तानी, उनके दरमियान चल रही है। अब ये सारा मामला क्या है और इस मामले में आगे होने वाला क्या है, हम आपको बताते हैं आज की वीडियो में। जुड़े रहिए हमारे साथ। नाज़रीन, साकिब चद्दड़ साहब की जानिब से ये बताया गया कि 2022 से ऑनवर्ड 2026 तक हमारा तल्लुकात रहे मोमिना और साकिब चद्दड़ के दरमियान, और जैसे ही ये तल्लुकात शिद्दत इख्तियार करने लगे तो साकिब चद्दड़ साहब की जानिब से और उनकी जो एहलिया हैं उनकी जानिब से मोमिना इकबाल को मुबैना तौर पर धमकियां दी गई और उनको ब्लैकमेल किया गया और उनको एआई जनरेटेड पिक्चर्स और वीडियोस बना के उनको हरासा करने की कोशिश की गई। नाज़रीन, अब मामला जैसे ही बिगड़ता गया, पहले मोमिना और साकिब चद्दड़ साहब के दरमियान आपस में सुलह करवाने के लिए भी दो तीन फ्रीकैन जुड़े कि इनकी आपस में सुलह हो जाए किसी तरीके, तो ये बात इधर ही ठप हो जाए। लेकिन बात इधर ख़त्म होने वाली नहीं थी। अब मोमिना का किसी जगह पर रिश्ता भी हो चुका था। मुबैना 2 से 3 मंथ पहले उसका मंगनी हो चुकी थी। अब उस मंगनी पे बहुत ज़्यादा जो अफेक्ट पड़ना था वो ये साकिब चद्दड़ और मोमिना का जो ताल्लुकात आपस में थे, इसका बहुत गहरा असर पड़ना था। नाज़रीन, जैसे ही ये रिलेशनशिप मोमिना और साकिब चद्दड़ का बढ़ता गया, पिछले 3 से 4 साल से इनका रिलेशन चल रहा था, और जैसे ये रिलेशन शिद्दत इख्तियार करता गया, आपस में लड़ाई झगड़े भी एक रिलेशनशिप में होते हैं, और जैसे ही आगे बढ़ता गया और इस रिलेशनशिप में साकिब चद्दड़ की जानिब से उन्होंने 2022-21 में उनको शादी के लिए प्रपोज किया कि आप मेरे साथ शादी करें और मुबैना तौर पर हम अच्छे एक निकाह के रिश्ते में आके तो आप मेरी बीवी हो जाएं। लेकिन मोमिना को एक बात बड़ी दुख रही थी, उनकी पहले ही साकिब चद्दड़ साहब की 2 बीवियां थीं और उन 2 बीवियों से तीसरी बीवी तो बर्दाश्त नहीं होनी थी, जिसकी वजह से उनकी जो 2 एहलियां थी उनमें से एक एहलिया ने मुबैना तौर पर जो मोमिना है उसको धमकाने की कोशिश की, ये जनरेटेड तस्वीर बना के उसको धमकाने की कोशिश की, और साकिब चद्दड़ साहब की जानिब से भी मोमिना को धमकाया गया और इस तरह की वारदात सामने आई। अब मोमिना ने क्या किया कि उसने अपने जो थाना था नज़दीक, उसमें एफआईआर करवाई, और इस एफआईआर में उसने लिखा कि मुझे एक जो एमपीए हैं साकिब चद्दड़, वो मुझे मुबैना तौर पर ब्लैकमेल करते हैं और ये जनरेटेड पिक्चर्स उन्होंने कुछ बनाई हैं और उसकी वजह से मुझे हरासा करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो इससे पहले साकिब चद्दड़ और मोमिना का काफ़ी गहरा ताल्लुक था। 3 से 4 साल पुराना इनका ताल्लुक चलता आ रहा था। अब 3 से 4 साल इनका अगर ताल्लुक चलता आ रहा था तो उसमें इस तरह की बात हो जाना, और जो मोमिना है वो मंगनी कर रही थी, उनकी मंगनी हो चुकी थी या मंगनी चल रही थी, उस पे उनके रिश्ते पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ा, जिसकी वजह से मोमिना ने एफआईआर करवा दी और साकिब चद्दड़ साहब ने उनकी जो चीज़ें थी वो सोशल मीडिया पर बता दी कि मेरा इनसे कोई इस तरह का जो ताल्लुक था वो था, रिलेशनशिप में हम थे। तो और साकिब चद्दड़ साहब की 2 बीवियां हैं मुबैना तौर पर जो उनके घर में रह रही हैं और जो उनकी मुबैना तौर पर बीवियां हैं। अब वो साकिब चद्दड़ साहब चाह रहे थे कि मोमिना से भी मैं शादी कर लूं, लेकिन वो मंगनी करवा रही थी। अब जैसे ही मंगनी का सारा प्रोसीजर होने लगा तो उन्होंने रिलेशनशिप की सारी चीज़ें उठा के वो एक गोला बना के वो मोमिना के मुंह पे मार दिया। अब नाज़रीन, साकिब चद्दड़ की जानिब से एआई तस्वीर बनाई गई, एआई वीडियोस बनाई गई, जिसकी वजह से उन्हें ब्लैकमेल किया गया। अब मोमिना की जो सिस्टर है वो भी वकील है, वो भी जो है कोर्ट में आई, और इधर से जो साकिब चद्दड़ के वकील थे वो भी कोर्ट में आई। अब जो वाक़या है वो ज़रा संगीन होता जा रहा है। अब मुबैना तौर पर जो इनकी चैट्स होंगी, मुबैना तौर पर जो इनके रिलेशनशिप रहा होगा, जो तस्वीर और वीडियोस होंगी, वो भी काफ़ी सोशल मीडिया पर वायरल जा रही हैं। आजकल एक ही कंटेंट चल रहा है, जो साकिब चद्दड़ और मोमिना का जो रिलेशन था उसमें काफ़ी बड़े इंकशाफात होने को सामने आ रहे हैं। लेकिन अगर इसके पहले देखा जाए, मोमिना को भी इतना अरूज नहीं मिला हुआ था। वो 3 से 4 साल के अंदर अंदर ही वो वायरल हुई और वो एक एक्टर अच्छी बन पाई और मुबैना तौर पर कई ड्रामों में, टीवी ड्रामों में नज़र आती हैं। अब जो साकिब चद्दड़ साहब का जो बैकग्राउंड था वो भी काफ़ी तगड़ा बैकग्राउंड है। गाँव में एक एमपीए हैं वो, और मुबैना तौर पर उनका एक
رتبہ ہے، ایک لوگ ان کو جانتے ہیں، ان کی پہچان ہے. اب اس طرح کے بندے کی ویڈیوز سامنے آ جانا یا ایک کنٹروورسی میں پھنس جانا لوگوں کے لیے کافی ایک مزاحیہ یا ایک لوگ اپنے انداز میں اس سے بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. اب ناظرین، ثاقب چدر کا جیسے ہی یہ ثاقب چدر اور مومنہ والا معاملہ سامنے آیا تو ثاقب چدر کی ایسی ویڈیوز سامنے آنے لگی سوشل میڈیا پر جس میں وہ غیر قانونی کام بھی کرتے رہے، مبینہ طور پر گردوں کا جو امپورٹ ایکسپورٹ کرتے رہے، انسانی جسم کا کام کرتے رہے، جس میں پارٹ آف باڈی کے جو باڈی کے پارٹس ہیں ان کو بیچنے کے بھی جو ان کا انٹرویو ہے وہ بھی سامنے آ رہا ہے. ARY کی جانب سے ان کا انٹرویو لیا گیا اور اس میں مبینہ طور پر وہ گرفتار ہیں اور ہتھ کڑیاں انہیں لگی ہوئی ہیں اور وہ پولیس کے کٹہرے میں ہیں اور ان سے انٹرویو لیا گیا اور انہوں نے بتایا کہ میں اس طرح کا کام کرتا تھا، یہ وہ سب کچھ. ان کو اس ٹائم پہ کیوں نہ سزا دی گئی؟ اب ثاقب چدر کا کئی جو چیزیں ہیں وہ کھل کر سامنے آ رہی ہیں. وہ FA پاس ہیں اور وہ MPA کیسے بن گئے، وہ ان کی چیزیں کیسے ہیں. اب جو ٹوٹل ان کا پیچھا بیک گراؤنڈ ہے وہ کھول کے ان کے جو ابھی ان کا کرنٹ سچویشن چل رہی ہے اس پہ تھوپ کر اور ان کو پھنسایا جا رہا ہے. اب دوسری جانب سے اگر مومنہ کا بھی دیکھا جائے تو ریلیشن شپ میں اگر آپ آئے ہیں تو آپ ایک جگہ کو معاملے کو بیٹھ کے سلجھا لے، نہ کہ پوری جو ایک پاکستان ہے اس کی نظریں ٹکا لی ہیں. خاص طور پر پاکستانی لوگ بھی ایسے ہیں کہ ایک چیز کو پکڑ لیتے ہیں اور اس کی جان نہیں چھوڑتے. اب اس ریلیشن شپ میں 3 سے 4 سال اس ریلیشن شپ کو بھی ہو چکے تھے، لیکن ان دونوں میں آپس میں اتنی کنٹروورسی چلنے لگ گئی تھی کہ جو مومنہ تھی وہ منگنی کروا رہی تھی اور ثاقب چدر صاحب کو یہ برداشت نہیں ہوا اور انہوں نے مبینہ طور پر اسے دھمکیاں دیں، AI جنریٹڈ ویڈیوز بنائیں، پکچرز بنائیں اور وہ سارا معاملہ تھوپ کے ان کے منہ پر مار دیا. ناظرین، ایسے ہی AI جنریٹڈ چیزیں بنا کے آج کل یہ ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے خاص طور پر پاکستان میں. AI جنریٹڈ چیزیں بنا کے عورتوں کو بلیک میل کرنے پہ اس پہ مریم نواز صاحب نے بھی نوٹس لیا ہے. خاص طور پہ میں ایک کنٹروورسل چیز پہ ختم کرنے کے لیے میں ایک بات کرتا چلتا ہوں کہ اگر آپ ریلیشن شپ میں، مومنہ بھی ریلیشن شپ میں تھی، ثاقب چدر صاحب دونوں ریلیشن شپ میں تھے، تو ان کا چیٹ چلتی آ رہی ہے ایک امن طریقے سے، ایک اچھے طریقے سے بھی وہ اپنے رشتے کو وائنڈ اپ کر سکتے تھے، نہ کہ AI جنریٹڈ ویڈیوز بنا کے، پکچرز بنا کے. اور ہمارے پاکستان میں ہر دوسرے بندے کا یہ کام بنتا چلتا آ رہا ہے اور ہر دوسرا بندہ اسے ٹرینڈ سمجھ کے کر رہا ہے کہ کسی بھی عورت کی آپ کے پاس چیٹس آ گئی ہیں، ریلیشن شپ کی چیزیں آ گئی ہیں تو وہ مبینہ طور پر تھوپ کے اس چیز کو اس لڑکی کو ہراساں کرتے ہیں. اگر لڑکی شادی کرنے لگتی ہے یا کچھ اس طرح کی کام کرنے لگتی ہے تو مبینہ طور پر لوگ یا جس بندے کے ساتھ وہ ریلیشن شپ میں ہوئی ہے، اور یہی چیز ثاقب چدر صاحب نے کی ہے، وہ شادی کرنے لگی ہے تو اس نے ثاقب چدر صاحب نے ان کی ساری چیٹس اور ہر چیز نکال کے جناب مومنہ صاحب کے منہ پہ مار دی ہیں، AI جنریٹڈ ویڈیوز بنا لی ہیں، پکچرز بنا لی ہیں. اس میں اگر میں بتاتا چلوں تو دونوں کا جو ہے وہ قصور ہے وہ برابر ہے، کیونکہ ان دونوں کا ریلیشن شپ آپس میں تھا. ایک بیٹھ کے بات کر لیتے، ایک اچھے طریقے سے بات کر کے اپنے وائنڈ اپ رشتے کو کرتے اور رشتہ ایک اچھے طریقے کی طرف بھی جا سکتا تھا، لیکن نہیں. اور پاکستانیوں کو تو کچھ چاہیے، پاکستانیوں کو تو اس طرح کی چیزیں چاہیے جس میں وہ کنٹروورسی ہو، جس طرح وہ. اب میں آپ کو اگر اس میں مزید بتاتا چلوں تو اب لوگ انتظار میں ہیں کہ کب ان کی چیٹس آئیں گی، کب ان کی پکچرز آئیں گی، اور اسی انتظار میں لوگوں کے جناب لوگوں کا صرف نظریں سوشل میڈیا پر ٹکی ہوئی ہیں کہ کب ان کی پکچرز اور ویڈیوز آئیں گی. اگر ایک مرد اور عورت ریلیشن شپ میں آتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ اگر ایک دوسرے کی شادی یا اس طرح کی کوئی کام ہو رہا ہے تو ایک اچھے طریقے سے رشتے کو وائنڈ اپ کیا جائے، نہ کہ اس رشتے کو بگاڑا جائے، سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ کیا جائے. ناظرین، اگر آپ کے بھی کوئی اس طرح کے ناظرین اپنے رشتے کو خود بچانا پڑتا ہے اس دنیا میں. اگر آپ کسی کو بھی تھوڑا سا بھی ٹائم دیں گے تو وہ آپ کے رشتے کو بگاڑ دے گا. ناظرین، لمحہ بلمحہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نے